जैसे जैसे एमक्यूएम ताकतवर होती जा रही थी, तो मुख्तलिफ सियासी तंजीमों ने भी एमक्यूएम को दबाने का सिलसिला कम कर दिया था। अब सन 1987 के बल्दियाती इलेक्शन में एमक्यूएम को गैर मामूली कामयाबी मिली, तो एमक्यूएम को सब ने तस्लीम कर लिया कि एमक्यूएम कराची शहर की बहुत बड़ी ताकत थी। यहाँ पर एमक्यूएम की जमात में ये फैसला हुआ कि एमक्यूएम से जुड़े वो सारे दादागीर अफराद जो अब एमक्यूएम के लिए बदनामी का बायस बन रहे थे और एमक्यूएम पर एक मिलिटेंट जमात होने की भी छाप पड़ती चली जा रही थी, तो उन तमाम लोगों को या तो एमक्यूएम से खारिज किया जाए या उन्हें ये समझाया जाए कि आप अपनी ये तमाम मिलिटेंट एक्टिविटीज़ को छोड़ दें, क्योंकि ये तमाम गैंग जो थे, जो भाई लोग थे, तमाम दादागीर, तो वो तमाम लोग उस ज़रिए से पैसे कमाते थे जिनके लिए गैंग मशहूर होते हैं, जैसे जुए, सट्टे, शराब के धंधे और बहुत सारी और दीगर चीज़ें थी। तो ये तमाम भाई लोग भी वही काम करते थे। एमक्यूएम ने इब्तिदा में उन्हें बड़ा समझाने की कोशिश की कि आप तमाम सेक्टर और तंजीमी कमेटी के डिसिप्लिन में आ जाएं और ये तमाम काम ख़त्म कर दें। अल्ताफ़ हुसैन ज़ाती तौर पर इन तमाम भाई लोगों की बड़ी कदर किया करते थे कि उन्होंने बुरे वक्त में एमक्यूएम को फ़रोग़ देने में बहुत साथ दिया, और अल्ताफ़ हुसैन की राय थी कि उन तमाम लोगों से नरमी और प्यार मोहब्बत से निपटा जाए, और अगर उन्हें तंजीम से खारिज भी करते हैं तो उन्हें समझा बुझा कर एक साइड पर किया जाए कि वो तमाम दादागीर अफराद पार्टी पॉलिसी के राह में रोड़े ना अटकाएं। लेकिन एमक्यूएम की पार्टी में सलीम शहजाद और कुछ लोग और ऐसे थे जो ये समझते थे कि अगर इन लोगों को अगर हमने ऐसे ही छोड़ दिया तो ये पार्टी के लिए बहुत बुरा मैसेज जाएगा, पार्टी के लोगों पर और एमक्यूएम के लिए भी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, और उसके नतीजे में ये तमाम लोग आहिस्ता आहिस्ता एमक्यूएम के रास्ते से हटा दिए गए। शाह फैसल कॉलोनी के शब्बीरा को एक 20-22 साला बच्चे ने क्रिकेट ग्राउंड में गोलियां मारी जब वो एक टेप बॉल के मैच में मेहमान खुसूसी था। मुनाफ परेडी को उस वक्त निशाना बनाया गया मज़ार कायद के सामने जब वो अपने 4 साथियों के साथ लाइंस एरिया से निकलकर कहीं जा रहा था, तो उसे और उसके चारों साथियों को क्लैशनिकोव से फायरिंग करके मारा गया। इस कत्ल में शुरू में फ़हीम कमांडो का नाम आया, लेकिन बाद में पता चला कि अहमद नाम का नॉर्थ कराची का एक एमक्यूएम का मिलिटेंट था और वो फ़हीम कमांडो की टीम का हिस्सा था। तो कहते हैं कि मुनाफ परेडी और उसके चारों साथियों को उसी अहमद और उसके साथियों ने कत्ल किया था और एमक्यूएम ने कत्ल करवाया था। उसके बाद कराची में लिसानी सियासत ने ज़ोर पकड़ा। लिसानी सियासत से पहले जो दादागीर और भाई लोग नामवर थे, तो लिसानी सियासी पार्टियां ये समझती थीं कि ये नामवर लोग जितने भी हैं ये सब के सब उनके साथ होने चाहिए, लेकिन एक दूसरे से बदले की आग में जलते हुए ये लोग जो इनफरादी तौर पर नामवर तो हो गए थे, उन्होंने लिसानी सियासत का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। उसका नतीजा ये निकला कि कुछ दुश्मनी का नतीजा और कुछ सियासी जमातों में शामिल होने से इनकार का नतीजा ये निकला कि कुछ ही अरसे बाद लाइंस एरिया के इलाके में मुराद परेडी को भी कत्ल कर दिया गया। दरअसल इस दौरान होता यह है कि एमक्यूएम को परेडी बरादरान ने जब ज्वाइन किया था तो एमक्यूएम को दरअसल मुनाफ परेडी ने पूरी तरह से एमक्यूएम में शमूलियत इख्तियार की थी, लेकिन एमक्यूएम में शामिल होने के बाद मुनाफ परेडी को यह महसूस हो रहा था कि उनको एमक्यूएम वाले अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये कई बार मुनाफ ने अपने आप को एमक्यूएम से अलग करने की कोशिश भी की थी। उसमें ये एक एमक्यूएम हकीकी का अंसर भी सामने आता है, और ये बात भी थी कि एमक्यूएम हकीकी में जब असलम खान के जो दूसरे भाई थे उन्होंने भी एमक्यूएम हकीकी को ज्वाइन किया था। असलम खान परेडी बरादरान के कज़न थे,
تو اس طرح سے یہ ایک پورا فیملی گروپ تھا جو ایم کیو ایم حقیقی کو جوائن کرنا چاہتا تھا اور ایم کیو ایم سے لا تعلق ہونا چاہتا تھا۔ اور پریڈی برادران اب یہ سمجھنے لگے تھے کہ وہ ایم کیو ایم کے ساتھ بالکل نہیں چل سکتے اور ایم کیو ایم والے ان کے پیٹھ پیچھے ان کی طاقت کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے اپنا راستہ ایم کیو ایم سے جدا کر لیا۔ مناف پریڈی، منصور چاچا سب ایک ساتھ ہو گئے۔ اس دوران پریڈی برادران کا جو سب سے چھوٹا بھائی تھا مراد پریڈی، وہ بھی یہ سب باتیں سمجھنے لگا تھا اور اس نے بھی یہ لائن جوائن کر لی تھی۔ حالانکہ مراد پریڈی کو پڑھانے کی بھی بہت کوشش کی گئی تھی اس کے باپ اور بھائیوں کی طرف سے۔ کینٹ پبلک اسکول بھی وہ جاتا تھا۔ بہرحال وہ بھی اس مار پیٹ کی لائن میں آ گیا تھا۔ اس زمانے میں لائنز ایریا ہی ایم کیو ایم حقیقی کا ہیڈ کوارٹر اور ان کا اسٹرانگ بیس مانا جاتا تھا اور وہیں سے وہ اسے آپریٹ بھی کر رہے تھے۔ اور جب پریڈی برادران نے ایم کیو ایم کو چھوڑا تو اس وقت لائنز ایریا سے مناف سارا سسٹم چلا رہا تھا ایم کیو ایم حقیقی کا، اور اس کے ساتھ لائنز ایریا کے لڑکے بھی شامل تھے۔ مراد پریڈی بھی اس دوران ایک لیجنڈ بن چکا تھا بھائی لوگوں کی برادری کا۔ لوگ اسے خان بابا کے نام سے جاننا شروع ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ایسے لوگ تھے جو اپنے علاقوں کے بھائی اور دادا گیر تھے، گینگسٹر تھے۔ ان کو ایم کیو ایم نے ایک ایک کر کے فارغ کرنا شروع کر دیا۔ لانڈی کے بہت سے لڑکے تھے اور بہت سارے ایسے تھے جن کی وجہ سے وہ تمام مخالفین تھے جو ایم کیو ایم کے، یہ وہ سارے لوگ تھے جو مارے گئے، کچھ شہر چھوڑ کر بھاگ گئے اور بعد میں جب ایم کیو ایم حقیقی آئی تو وہ اس کا حصہ بنتے چلے گئے۔ لیکن بہرحال ایم کیو ایم نے جب فیصلہ کیا کہ انہوں نے جھاڑو پھیرنی ہے تو انہوں نے بہت سختی سے ان تمام داداگیر اور گینگسٹر افراد پر جھاڑو پھیرنی شروع کر دی۔ لائنز ایریا میں مراد پریڈی کی بیٹھک تھی۔ مراد پریڈی، منصور چاچا، خورشید فوجی، ساجد ٹنکی اور بہت سے دوسرے لوگ تھے جو بڑے ایکٹیو تھے لائنز ایریا میں، اور پورے کراچی میں ان کی تمام لوگوں کی خوب دھاک جمی ہوئی تھی۔ یہ سب سے پہلے ایم کیو ایم سے وابستہ تھے، لیکن اب ایم کیو ایم بھی ان سب سے چھٹکارا چاہتی تھی۔ ہوا ایسے لائنز ایریا میں جب جاوید لنگڑا سیکٹر انچارج تھا، اس وقت ان تمام لوگوں کو لاسٹ وارننگ کے طور پر ان کے پاس سلیم شہزاد خود چل کر آیا اور ان تمام لوگوں کو سختی سے ڈانٹا اور گالم گلوچ بھی کی اور ان کو بہت کچھ کہا۔ ان میں آپس میں خوب تلخ کلامی بھی ہوئی اور اسی دوران سلیم شہزاد نے مراد پریڈی کو تھپڑ مار دیا۔ اس پر مراد پریڈی اور اس کے تمام ساتھیوں نے اسلحہ نکال کر سلیم شہزاد اور اس کے ساتھیوں پر رکھ دیا اور ان کو اپنی جان بچانا مشکل ہو گیا۔ خیر اس وقت تو سلیم شہزاد اور اس کے ساتھی معافی تلافی کر کے وہاں سے نکل گئے، لیکن سلیم شہزاد نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ جب ان تمام لوگوں کا خاتمہ نہیں ہو جاتا تب تک کام نہیں بنے گا، اور پھر ہوا بھی ایسے ہی۔ مراد پریڈی کو اس وقت قتل کیا گیا جب وہ لائنز ایریا میں اپنے بیٹھک میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو چاروں طرف سے گھیر کر اس پر فائرنگ کی گئی، اور اس وقت مراد پریڈی اور اس کے ساتھ ایک کامران نام کا لڑکا مارا گیا جب وہ اس حملے کے وقت ایک موٹر سائیکل پر وہاں سے نکلنے کی کوشش کرنے لگے۔ بڑی بے دردی سے ان کو قتل کر دیا گیا اور 5 گھنٹے تک ان کی لاش وہاں سے اٹھانے نہیں دی گئی، اور جب پولیس کی بھاری نفری وہاں پر پہنچی تو بڑی مشکل سے ان کی لاشیں اور ان کی ڈیڈ باڈیز کو وہاں سے اٹھانے کی اجازت دی گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب لائنز ایریا سیکٹر منصور چاچا کی قیادت میں ایم کیو ایم سے اپنی راہیں جدا کر چکا تھا۔